मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, तलबा व तालिबात, मैं मोइनुद्दीन शाहीन, एसोसिएट प्रोफेसर शोबाए उर्दू, सम्राट पृथ्वीराज चौहान गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर, आपसे रूबरू हूँ। एमए फ़ाइनल के पेपर 5 कसीदा मरसिया मसनवी के तहत ज़हर इश्क़ की तशरीह का सिलसिला आगे बढ़ रहा है। पहले आप वो अशार मुलाहिज़ा फरमाएं जिनकी तशरीह की जानी है। खाते हो पीते हो न सोते हो, रोज़ उठ उठ के शब को रोते हो। मेरी बच्चे की जो उड़ाए जान, 7 बार उसको मैं करूं कुर्बान। अल्लाह आमी से हम तो यूं पालें, आप आफत में दिल को यूं डालें। तेरे पीछे की तल्ख सब औकात, दिन को दिन समझी और न रात को रात। पाला किस किस तरह तुम्हें जानी, कौन मन्नत की जो नहीं मानी। रोशनी मस्जिदों में करती थी, जाके दरगाह चौकी भरती थी। अब जो नामे खुदा जवान हुए, ऐसे मुख्तार मेरी जान हुए। हाँ मियाँ सच है ये खुदा की शान, नम करो जान बूझ कर हलकान, तुम करो जान बूझ कर हलकान। हम तो यूं फूंक फूंक रखें कदम, आप देते फिरें हर एक पे दम। हम यहाँ रंजो गम में रोते हैं, आप गैरों पे जान खोते हैं। अब ये कहानी ये कहिए कि मसनवी के किरदार यानी हीरो की माँ जब देखती है कि मेरे बेटे की हालत ख़राब हो गई और उसकी इस हालत के लिए कोई ना कोई तो जिम्मेदार है, तो पहले तो उसने कहा भाई वो कौन है, उसका नाम पता बताओ, और तुम्हारी तो ये हालत हो गई कि ना खाते हो ना पीते हो और रोज़ रात को पिछले पहर उठ उठ के रोने लगते हो। और जिसने मेरे बेटे या मेरे बच्चे की ये हालत की है, मैं उस पर कई जानें कुर्बान कर सकती हूँ, यानी उसको मैं 7 बार कुर्बान कर सकती हूँ। और कहा है कि हम तो नाज़ो अंदाज से इस बच्चे को पाल रहे थे, इसकी परवरिश कर रहे थे, लेकिन लिल्लाह ये ऐरों गैरों पर अपनी जान निछावर करके खुद को आफत और मुसीबत में डाल रहा है। और कह रहे हैं कि तेरी ज़िंदगी में जो कड़वाहट आई है उसको हमने हमेशा खुशियों में बदला है। हमने तेरी परवरिश में न रात देखी न दिन देखा, न धूप देखी न छाँव देखी न बरसात देखी, बस किस किस जतन से तुझको हमने पाला है। और कितनी मन्नत मुरादों के बाद हमारे घर में ये विरासत का चिराग रोशन हुआ, मस्जिदों में जा जा के रोशनी की और दरगाहों में चौकी भरी, यानी अल्लाह और उसके नेक बंदों की बारगाहों में जा जाकर हमने एक नूर नज़र की फरमाइश की थी और अल्लाह ताला ने उसे पूरा किया। लेकिन अब हमारी ये हालत है कि जो हमारी जान का मुख्तार है, यानी हम जो समझते हैं कि ये हमारा सब कुछ है, आज उसको इस परेशानी, इस गम, इस रंजो मुसीबत में देखकर हमारा दिल पाश पाश होता है। हमारे दर्द व गम में मुसलसल इजाफा होता है। और आगे कहते हैं कि ये तो अल्लाह की शान है कि तुम्हें अल्लाह ने हमारे यहाँ एक रोशन चिराग की तरह पैदा किया, लेकिन तुम
لوگوں پہ جان نچھاور کر کے، جان چھڑک کر کیوں اپنے آپ کو ہلکان کرتے ہو؟ وہ کیا ہم نے تو زندگی میں پھونک پھونک کے قدم رکھا ہے تمہاری پرورش کے لیے، تمہاری حفاظت کے لیے، تمہاری نصیحت کے لیے، تمہاری تعلیم و تربیت کے لیے؟ کیا اس لیے کہ تم ہر کسی پہ جان چھڑکتے پھرو اور ہر کسی کا دم بھرتے پھرو اور خود کو رنج و غم میں مبتلا کرو اور تمہیں دیکھ کے ہم بھی رنج و غم میں مبتلا ہوں؟ اور کہا ہے کہ ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا نور نظر ہر کسی کے لیے دل برداشتہ ہو کے رونا دھونا شروع کر دیتا ہے، اور ہم تو اس کی دل جوئی کرتے ہیں، اس کے دل کو کوئی ٹھیس نہ لگے یہ کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ از خود نہ جانے کون ہے جس پہ اپنی جان نچھاور کیے ہوئے۔ آپ کا یہ عمل اچھا نہیں ہے صاحبزادے، کوشش کرو کہ ان اعمال سے باز رہو۔ تم خاندان کے چشم و چراغ ہو، ہماری امیدوں کا سہارا ہو، دوسروں کے لیے اپنی جان کو ہلکان کرنا، اپنی طبیعت کو پریشان کرنا، اپنے آپ کو اذیت و مصیبت میں مبتلا کرنا تمہیں زیب نہیں دیتا۔ اس لیے پیارے بچے، تمہیں چاہیے اپنی حالت پہ غور کرو۔ دنیا میں کوئی کسی کا نہیں ہوتا، کسی اور کے لیے اپنی طبیعت کو خراب کرنا، اپنے دل، اپنے دماغ، اپنے جسم، اپنی روح کو اس قدر اذیت پہنچانا اچھی بات نہیں ہے، کیونکہ ہم جس سے بھی امید لگاتے ہیں، جس کو بھی اپنا سمجھتے ہیں، وقت آنے پہ وہی ٹھیس لگا کر چل دیتا ہے۔ اس لیے اے میرے پیارے بچے، اے میرے نور نظر، تو ابھی بھی راہ راست پر آ جا، غلط سوچ، غلط تصور، غلط خیال سے باز رہ۔ یہ والدہ اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہی ہیں۔ جیسا کہ ہندوستانی گھرانوں میں اکثر مائیں، دادیاں، نانیاں، چچی جان وغیرہ اپنے بچوں کی تربیت کے لیے، ان کی تعلیم کے لیے، ان کی بھلائی کے لیے جو نصیحت آمیز باتیں کرتی ہیں، وہی بات اس کہانی کے کردار کی والدہ بڑی رنجیدہ ہو کر، بہت پریشان ہو کر اپنے لخت جگر و نور نظر کو سمجھانے کی حتی الامکان کوشش کرتی ہے کہ وہ نہ خود پریشان ہو، نہ اس کی پریشانی کو دیکھ کے ہم پریشان ہوں۔ اگلے اشعار کی تشریح ہم کل کی نشست میں کریں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔